बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात, मैं हूं हारिस अमीन खान। आज एक खबर मिली जिसमें यह पता चला कि गवर्नमेंट ने जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने आज पंजाब में एक नए आईजी जो है वो तैनात किए, जिनका नाम जो है इनाम गनी साहब है। और ये 5वें आईजी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब से गवर्नमेंट आई है। इन 2 सालों में ये 5वें आईजी हैं जो कि तैनात किए गए हैं। और इससे पहले अगर हम पुलिस रिफॉर्म्स की बात करें, पुलिस की कारकर्दगी की बात करें, तो उसमें अगर हमें देखने में आएगा कि केपी की अगर पर्टिकुलर में बात करें 2013 से 18 तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दावा भी किया। उनका एक सबसे जो अहम और सरे फहरिस्त कामयाबियां थी, जो काम थे, उसमें उन्होंने ये बात की कि हम लोगों ने जो पुलिस रिफॉर्म्स केपी में किए हैं तो वो जो है हमारी एक बड़ी कामयाबी रही है। और यही अगर हमें दोबारा मौका मिला, अगर हम मरकज में आए, तो हम यकीनन पूरे पाकिस्तान की जो पुलिस रिफॉर्म्स हैं उसकी तरफ जाएंगे। और केपी पुलिस, अगर हम आवाम से भी बात करें तो काफ़ी हद तक आवाम भी केपी पुलिस की जो परफॉर्मेंसेज हैं उनसे मुतमईन नज़र आती हैं। लेकिन अगर पंजाब की इन पर्टिकुलर बात करें, ये 5वें आईजी चेंज हुए हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो सिस्टम है, जो आम आदमी है, उसकी जो डीलिंग्स हैं पुलिस के साथ, पुलिस के जो लोग हैं जो मुख्तलिफ चौकियों पर होते हैं, और उनकी वही जो रिवायती एक कार्रवाई है, रिवायती किरदार है, वो उसी तरह चल रहा है। तो क्या ये गवर्नमेंट का फेलियर है इस मामले में? वो पुलिस रिफॉर्म्स ठीक से नहीं कर पाए हैं, और जो ब्यूरोक्रेसी में जो है अकाड़ पछाड़ जो है वो जारी है, और काफी तेजी से जारी है, और मुसलसल जारी है। और जो ज्यादा अहम बात यह है कि इन पर तनकीद भी जो है की जाती है, मुख्तलिफ पार्टीज की तरफ से भी की जाती है, आपके मीडिया की तरफ से भी की जाती है कि भाई आप लोग हर 2 माह बाद, 4 माह बाद जो है आईजी चेंज कर लेते हैं, और उसके बाद फिर नया आईजी आ जाता है, उससे नई उम्मीदें लगा के बैठ जाते हैं, उसके बाद फिर आईजी आ जाता है, चेंज हो जाता है, उससे नई उम्मीदें लगाई जाती हैं। तो ये उनकी गवर्नेंस का फेलियर भी करार दिया जाता है। दूसरी तरफ जो है पीटीआई जो है, उनकी जो लीडरशिप है वो काफी मुतमईन है, और वो लोग कहते हैं कि हम लोग जो कर रहे हैं हम ठीक कर रहे हैं और हम सही सिमत में जा रहे हैं। बहरहाल ये एक इंपॉर्टेंट मौजू है जिस पर आज हम बात करेंगे। और इसके साथ हम एक और अहम मौजू ये है कि सिंध में अगर हम देखें, वहां पर जनाब मुराद अली शाह साहब जो हैं वो काफी आजकल हमें एक्टिव नजर आ रहे हैं। वो इंटीरियर सिंध के जो है दौरों पर निकले हुए हैं, तमाम इलाकों का बजाते खुद जो है वो दौरा कर रहे हैं, नोटिस कर रहे हैं। और आज उनका एक बयान भी मैंने सुना जिसमें उन्होंने बताया, उन्होंने एक अपील की है फेडरल गवर्नमेंट से कि हमें जो है आपके चाहिए सपोर्ट चाहिए। तो इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे आईजी साहब की जो तैनाती हुई है उस हवाले से, और हमारे साथ लाइन पर मौजूद होंगे जनाब अखुंजादा चट्टान साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, और अरबाब खिजर हयात खान साहब जो है इनका साथ देंगे, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अखुंजादा साहब, इस वक्त जो है आईजी साहब जो है 5वें आईजी तैनात हुए हैं, आप नहीं समझते कि पीटीआई गवर्नमेंट जो है वो बड़ी कॉन्फिडेंट है और काफी जो है इस मामले को काफी सीरियस ले रही है कि यार पुलिस रिफॉर्म्स किए जाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम समझते हैं कि पंजाब में जो नाकामियां है ये सिर्फ 6 आईजीज का मसला नहीं है। आप चीफ सेक्रेटरियों को गिन ले तो इतने चीफ सेक्रेटरियों का भी ट्रांसफर हुआ। आप तमाम जो अहम वजारत है इसके सेक्रेटरियों को देख ले तो ये 2 साल में हर महकमे का सेक्रेटरी जो है 3 और 4 बार इनके तबादले हो चुके हैं। और ये गुजार की नाकामी नहीं है, क्योंकि पंजाब का जो हुकूमत है वो गुजार नहीं चला रहा है, वो तो बराह रास्त जनाब मुहतरम इमरान नियाजी साहब खुद चला रही है। अच्छा, तो ये इसका मुकम्मल तौर पे नाकामी है तो खुद जनाब मुहतरम इमरान नियाजी साहब का। और आप ये खबर सुना कि तारिक मसूद साहब ने जो है उन्होंने काम करने से इनकार कर दिया जी। तो इससे पता चलता है कि पंजाब पुलिस इतना बुरा नहीं है, अभी भी वहाँ पे इस तरह के लोग हैं। और ये सारे जो है जिसके ट्रांसफर हुआ, इसका सिर्फ वजह यही है कि जो काम इनसे पीटीआई का हुकूमत लेना चाहती है तो वो करना नहीं चाहते, तो इस वजह से उनको ट्रांसफर कर देते हैं। और हर एक जो आ जाता है आईजी, इसके बारे में जनाब मुहतरम इमरान नियाजी साहब बहुत बड़े दावे करते हैं कि ये मैंने ऐसे आईजी लगाया और अब
पंजाब पुलिस में ये हो जाएगा और वो हो जाएगा, जी। लेकिन रिजल्ट हमारे सामने है कि कुछ नहीं हो रहा है। आईजीज पे आईजीज चेंज हो रहे हैं, चीफ सेक्रेटरीज पे चीफ सेक्रेटरीज चेंज हो रहे हैं, हर महकमे के जो सेक्रेटरीज है इनका ट्रांसफर पोस्टिंग हो रहा है, हर डिस्ट्रिक्ट का जो डीसी है और इनका 4-5 बार ये 2 साल में इसका ट्रांसफर पोस्टिंग हो गया है। तो सर आप क्या समझते हैं कि ये जो बार बार पोस्टिंग्स की जा रही हैं, तो ये इनको समझ में नहीं आ रही है कि यार हु इज द राइट मैन फॉर द राइट जॉब, या फिर ये जो है किसी को जाती मफादात देने की कोशिश की जा रही है? देखिए जी, जितने आईजीज, अगर मैं सबका नाम ले लूं, चीफ सेक्रेटरियों का और जो आईजीज का, ये हमारे बेहतरीन ऑफिसर थे जी। चाहे हमारे आईजी साहिबान है, ये भी जो जिनका ट्रांसफर पोस्टिंग हो गया, ये भी आप देख ले पाकिस्तान की पुलिस में बेहतरीन ऑफिसर्स हैं। जो चीफ सेक्रेटरीज हैं, इनका जो ट्रांसफर पोस्टिंग हो गया, ये 2 साल में 3-4 लोगों का ट्रांसफर किया, इनका भी आपने रिकॉर्ड देख ली, ये भी बेहतरीन ऑफिसर्स है। असल मसला ये है कि नियाज़ जी सरकार हर डिपार्टमेंट को, हर महकमे को, हर मुलाजिम को नेब चेयरमैन जैसा चाहता है कि वो इनका रिमोट कंट्रोल मेरे हाथ में हो। वो किसी को इख्तियार देना नहीं चाहते, वो इनको सरकारी मुलाजिमीन नहीं समझते, वो इनको अपना जाती मुलाजिमीन बनाना चाहते हैं कि मैं जिस तरह का हुक्म दे दूं और वो जायज नाजायज नहीं देखे। और जिस तरह की ये सारा मसला मेरे ख्याल में मरियम नवाज साहिबा की जो पेशी हुई थी, इनसे ये मसला और ये गिले शिकवे शुरू हो गए थे। तो जिस तरह के इन लोगों ने दावी की थी कि हम इस्लाहात कर रहे हैं, तो फिर डिसिप्लिन में तो सीपीयू को घर भेजना चाहिए था कि वो अपने आईजी के बारे में ऑफिसर से कहते हैं कि आप लोग इसका बराह रास्त ऑर्डर पे अमल नहीं करें और इनके हर बात हमारे अमल में लाए। तो जाहिर हो रहा है कि वो सारे अच्छे ऑफिसर्स हैं और वो इस तरह के काम नहीं करना चाहते हैं जिस तरह का काम नियाज़ जी सरकार इनसे लेना चाहते हैं, तो इस जुर्म में इसके ट्रांसफर पोस्टिंग होते रहते हैं। नहीं तो सर आप मतलब आपने अभी नैब के जो है चेयरमैन का भी जिक्र किया, तो आप क्या समझते हैं कि वो परफॉर्मेंस उनकी ठीक नहीं है? वो तो खान साहब बड़े मुतमईन है उनकी परफॉर्मेंस से, यार बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। मैंने कह दिया ना कि खान साहब मुतमईन है इनसे, और इनके परफॉर्मेंस के बारे में तो आप खैर हम तो शुरू हुई दिन से जब से नैब बना है ये हमारे खिलाफ बना है, और हमने हमेशा से कहा है कि ये एहतिसाब का इदारा नहीं है कि इंतकाम का इदारा है। लेकिन आप इसमें नून लीग से पूछ ले, जो पीटीआई के अपने लोग हैं, आलिम खान का, और इसके बयानात निकाल के देख ले, और फिर हमारे जो मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स के जजेस साहिबान है और सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस साहिबान है, और उसको भी रहने दे। आप खुद ये नेब की चेयरमैन का आप वो प्रेस कॉन्फ्रेंस निकाले, वो कॉलम निकाले जो उन्होंने इंटरव्यू दिया था जावेद चौधरी साहब को, जो उन्होंने कहा था कि अगर मैं हुकूमत के करप्शन के खिलाफ एक्शन ले लूं तो ये हुकूमत तो 3 दिन में खत्म हो जाएगा, और मुझ पे प्रेशर है कि फिरदौस शक़वान के केस को दबाए, मुझ पे प्रेशर है कि बबरवान के केस को खत्म करे, मुझ पे प्रेशर है कि आप जुल्फ़ी बुखारी के केस को खत्म करें। और हमने देख लिया कि जेल जाए बगैर, रिमांड जाए बगैर, बाबरवान एक दिन पेश हुई बगैर, बाबरवान साहब का केस भी खत्म हुआ, जुल्फ़ी बुखारी का भी केस खत्म हुआ, ये फिरदौस शक़वान का भी केस खत्म हुआ। 2 साल में एक बार हेलीकॉप्टर केस में उनको नहीं बुलाया गया। अली मुबाजी से किसी ने नहीं पूछा कि ये 160 अरब के बेनामी जायदादें कहाँ से आ गई। ये जो मालम जब्बा केस है वो सुप्रीम कोर्ट में पड़ा है, इसकी स्टे को खत्म करने के लिए कोई जदोजहद नजर नहीं आ रहा है। पीआरटी का अनकम्प्लीट इफ्तिताह तो हो गया, लेकिन इसका अभी तक जो केस है वो पड़ा हुआ है। तो ये तो इसमें तो कोई दोहराई नहीं है। ये तो सिर्फ हम नहीं कह रहे हैं, चाहे सुप्रीम कोर्ट है, चाहे अपोजिशन है, चाहे हुकूमत के अपने लोग हैं, बल्कि ये जनाब मोहतरम इमरान नियाज़ जी साहब के खुद आप बयानात निकाले कि उन्होंने नेब के बारे में क्या कुछ फरमूदात फरमाए हैं। सही। अच्छा प्रोड्यूसर साहब ये बताइएगा कि अरबाब खिदर साहब लाइन पर है, मौजूद है, साथ है? अस्सलाम वालेकुम अरबाब साहब। अरबाब खिजर आयाद साहब, पुलिस की जो है तैनाती पर हम बात कर रहे थे, अखुनजादा साहब ने भी अपना एक मौक़िफ़ पेश किया, और मैं आपसे जानना चाहता हूं, आपका भी ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में जो है तब्दीलियां लाई गई हैं, तो आप नहीं समझ रहे कि खान साहब बड़े जो है ना कोशिश में है कि वही तब्दीलियां जो है पंजाब पुलिस में भी लाई जा सके?
देखिए हारिस भाई, जहाँ तक तब्दीलियों का ताल्लुक है तो मेरे ख्याल में खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में किसी किस्म की कोई तब्दीलियाँ नहीं आई है। मैंने चट्टान साहब की बातें भी तफसील से सुनी है, उन्होंने बहुत अच्छी बातें की है और फैक्ट एंड फिगर उन्होंने भी बयान किया है। ठीक है, मैं आपको यह बताना चलूँ कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस की आप बात करें तो यहाँ पर उन्होंने पुलिस के लिए क्या रिफॉर्म्स किए हैं, कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ टॉक शॉट में आपको ये रिफॉर्म नजर आएंगे, किताबों में नजर आएंगे और अखबारात में नजर आएंगे। बाकी हकीकत का इससे दूर का भी कोई ताल्लुक नहीं है। आप अगर देखें खैबर पख्तूनख्वा में तो आज भी यहाँ पर, मैं किसी का नाम लेना नहीं चाहता हूँ, लेकिन कल मैं एक ऑफिसर के साथ, जो कि जूनियर ऑफिसर था, उनके साथ में बैठा था तो उन्होंने मुझे कहा कि ये जो मैंने वर्दी पहनी है ये मैंने अपने पैसों पे ली है। क्योंकि हुकूमत की जानिब से हमें जो वर्दियाँ मिल रही है तो वो पहनने के काबिल नहीं होती है। ये मैंने आपको एक छोटे से अच्छे की बात बता दी कि जिनकी तनख्वाह मेरे ख्याल में तो इतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन उन्होंने जो अपने लिए उन्होंने कहा कि जो हुकूमत हमें प्रोवाइड करती है तो वर्दियाँ तो वो पहनने के काबिल नहीं होती है, और खासकर गर्मी के मौसम में। इसी तरह और भी बहुत सी बातें हैं क्योंकि इस वक्त मैं आपको बयान नहीं कर सकता हूँ कि इनकी कारकर्दगी क्या है। आप देखिए कि पंजाब में गुज़श्ता इनकी अभी 3 साल की हुकूमत भी नहीं हुई है जिसमें कि 5 IG तब्दील हो चुके हैं। तो ये तो मेरे ख्याल में उन IG का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है, क्योंकि ग्रेड 20 और ग्रेड 21 के ऑफिसर हैं, उनकी ये एक तरह की बेइज्जत क्या कर रहे हैं कि उन्हें तैनात कर लेते हैं और 3 महीनों बाद उन्हें हटा देते हैं। नहीं अरबाब साहब, ये ठीक नहीं है। देखे ना, अगर एक IG जो है तैनात किए गए हैं, हुकूमत को नजर आ रहा है कि यार वो उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर रहा, तो उनको साइड पे करें। तो इसमें तो कोई किसी का दिल रखने वाली बात तो नहीं है ना, मुल्क चलाने वाली बात है। बात कारकर्दगी की नहीं है, बात यह है कि जिस तरह चट्टान साहब ने कहा है, बात यह है कि इनकी कारकर्दगी सही होती है, लेकिन जो इनसे मुतल्लक किया जाता है वो IG की वो बात नहीं मान रहे हैं। यानी एक गैर कानूनी काम जिस तरह पंजाब में मैंने नाम भूल गया, वो सलीम खान वगैरह जो कब्जा ग्रुप है, तो अब वो एक जगह पे कब्जा करेंगे तो IG उनको वो सहूलियात मुहैया नहीं कर सकते हैं जो कि पहले ये लोग किया करते थे। तो अब अगर एक IG और एक DIG उनको फैसिलिटेट नहीं कर सकते हैं, उनके काम नहीं मान रहे हैं, तो इस वजह से उन्हें हटाया जा रहा है। इनकी कारकर्दगी सही नहीं है, लेकिन हकीकत ये है कि पुलिस अस्पताल इनके अंडर नहीं आ रहे हैं। इनके जो गलत इक़दाम हैं, इनकी जो ऐसी बातें हैं जो कि वो नहीं कर सकते हैं, तो उनको न मानने की सूरत में ये इस किस्म के ये इक़दाम उठा रहे हैं। क्योंकि IG कोई मामूली सा बंदा नहीं है, उससे जो कि किसी को उठाकर वो लाकर IG की कुर्सी पे बैठा चुके हैं। वो एक काबिल ऑफिसर होता है, अगर वो IG की पोस्ट तक पहुंच चुका है तो वो एक काबिल ऑफिसर है, इस वजह से वो वहाँ पर पहुंचा है। तो इस तरह उनको हटाना और लाना ये एक तरह से उनकी बेइज्जती के मुतरादिफ है। अच्छा देखें अरबाब साहब, ठीक है, मतलब ये हो सकता है कि उनको आपके मुताबिक जो है फैसला जो इस वजह से किया जाता है कि यार इनको चेंज कर दें कि जो जितना ईमानदार होता है उसको उतनी जल्दी उतनी कुर्सी से हटा लिया जाता है और अपना दूसरा बंदा लाया जाता है। आप ये कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल इसी तरह है सर। ये जिस किसी को भी ले आते हैं तो जी गलत इक़दाम मानने के लिए तैयार नहीं होते हैं, और यही वजह है कि 3 महीनों बाद उन्हें दोबारा हटा दिया जाता है। मैं परवेज खटक साहब जब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला थे तो यहाँ पर पिशावर में CCP उनके साथ CCP का ओहदा लेने के लिए कोई तैयार नहीं होता था। ये हर 4 महीने बाद 5 महीने बाद एक CCP बदल देते थे, क्योंकि इनके गलत इक़दाम को नहीं मानते हैं। और CBI की हुकूमत जब से इक़्तिदार में आई है तो आप देखेंगे इनमें वज़रा तब्दील हो चुके हैं, लेकिन इन्होंने करप्शन को एक दूसरा नाम दिया हुआ है। इनके वज़रा करप्शन करते हैं, उस पर इल्ज़ाम की जाड़ होती है, तो ये उनको सिर्फ इस वजह से हटा देते हैं कि इनकी कारकर्दगी सही नहीं है। इनके नज़दीक जो है करप्शन कारकर्दगी से ये वो मुंसलिक कर रहे हैं। तो ये एक मुकम्मल तौर पर नाकाम हुकूमत है। ये सियासी वाबस्तगी को एक तरफ रख कर मैं ये आपको एक पाकिस्तानी शहरी होने की हैसियत से बता रहा हूँ, ये एक मुकम्मल तौर पर नाकाम हुकूमत है। अब आप देखिए पिशावर की अर्जी जो बनी है जिसमें अरबों रुपए की करप्शन हुई है, और नैब उस पर अभी तक जो करप्शन हुई तो उसकी तहकीकात भी मुकम्मल हो चुकी है, लेकिन नैब सिर्फ इस वजह से हाथ नहीं डाल रही है क्योंकि हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से स्टे ऑर्डर लिया हुआ है। जी बिल्कुल, कि आप इसकी तहकीकात रोक ले। तो सिर्फ और सिर्फ अगर ये हुकूमत वाकई इस मुखलिस है, इस कौम से मुखलिस है, इस मुल्क से मुखलिस है, तो सुप्रीम कोर्ट से स्टे हटा ले। फिर आप देखिए कि CRT की तरफ से किस तरह सामने आती है और इसमें कौन कौन
اس وقت جو منسٹری کے عہدے پر فیض ہے، بڑے بڑے عہدوں پر فیض ہے، یہ تمام جیلوں میں ہوں گے، ان میں کوئی بھی باہر نہیں ہوگا، کیونکہ BRT جو کہ پتہ نہیں 50 ارب سے کتنے سے شروع ہوا تھا اور اب یہ 100 ارب کراس کر چکا ہے اس کی مالیت. یہ پیسے جو ہے یہ ان کے پیٹ سے نکالنے ہوں گے، کیونکہ اس طرح نہیں ہے کہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کو یہ انتقام کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور نیب جو ہے ایک ادارہ جو ہے نیب کا، تو صرف پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان. سر ان کے پیٹ سے پیسے کیسے نکالیں گے، کس طریقے سے؟ جس طرح شہباز شریف صاحب نے جو ہے زرداری صاحب کے پیٹ سے پیسے نکالے، وہ طریقہ آزمائیں گے؟ دیکھیے، جہاں تک شہباز شریف صاحب کے بیانات کا میں دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ بھی اس کی بہت سی وہ چل رہی ہے، تو سیاسی جو باتیں ہوتی ہیں وہ الگ باتیں ہیں. جو اگر ہم ایک اب جلسے میں ہم کھڑے ہوتے ہیں، ہم تقریریں کرتے ہیں، تو وہ سیاسی تقریریں ہوتی ہیں، وہ سیاسی بیانات ہوتے ہیں. مطلب ان کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا؟ جی خان صاحب، ان کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا ان باتوں کا، مطلب جو اسٹیج پر ہم کر رہے ہیں. یہ دیکھیے نا، تو سیاست کہتے ایسے ہے نا کہ سیاست کو سیاست کی طرح لینا چاہیے. جی. اب اگر ہم اس کو سیریس لیں گے تو میرے خیال میں یہ پھر سیاست تو نہیں ہوئی نا. سیاست میں آپ اپنے مخالفین کے پیچھے باتیں بھی کریں گے، انہیں تحقیق کا نکالا بھی بنائیں گے، اور جذبات میں آ کر آپ بہت کچھ کہہ سکتے ہیں. لیکن اس طرح بھی نہیں ہے کہ اب شہباز شریف صاحب کے اس بیان کو لے کر کے اس طرح سے عمران خان صاحب نے جو کنٹینر پر باتیں کیے تھے، وہ تو ایک ان کے منتخب وزیراعظم کو کنٹینر پر کھڑے ہو کر گالیاں دیا کرتے تھے. جی. وہ کیا کچھ نہیں کہا کرتے تھے، تو کیا آج وہ ان پر عمل درآمد کر رہے ہیں؟ انہوں نے جو کنٹینر پہ قوم سے وعدے کیے تھے، ان میں کون سا وعدہ آج تک پورا ہوا ہے؟ بالکل صحیح. تو وہ ان کی کیسی باتیں ہوتی ہیں، تو اس کو اگر ہم سیریس لیں گے، اور ابھی قوم ان سے یہ پوچھنا چاہتی ہے کہ جناب آپ نے کنٹینر پر کھڑے ہو کر جو وعدے کیے تھے، اس پر ایک وعدہ آپ ہمیں بتائیں کہ اسے آپ پورا کر چکے ہیں. تو اس لیے ان باتوں پہ جو ہے نا، تو یہ جو باتیں ہیں تو اس کو سیریس نہیں لینا چاہیے. ٹھیک. اچھا، میں اخونزادہ چٹان صاحب کی طرف جاؤں گا اور ان سے جو ہے میں پوچھوں گا. BRT کا آپ نے ابھی ذکر کیا، میں ان کی زبانی جاننا چاہتا ہوں کہ BRT کیونکہ جتنا وہ اپنے 200-300 گنا زیادہ اس پر جو ہے خرچ ہو گیا جتنا اس کی اپنی ایک لاگت تھی، اور اب کیونکہ وہ آپریشنل ہے، تو اخونزادہ صاحب کی نظر میں کیا عوام اس طریقے سے ان کو فائدہ اور سہولت مہیا ہو رہی ہے BRT میں؟ دیکھیے جی، ایک تو BRT جو ہے وہ کرپشن اپنی جگہ پہ ہے، اور چیف منسٹر نے جو کمیشن بنایا تھا، جی، انہوں نے خود رپورٹ دیا تھا کہ 7 ارب کا جو ہے اس میں کرپشن ہوا ہے. یہ تو ان کا اپنا رپورٹ ہے. جی. اگر غیر جانبدار اور آزاد طریقے سے اس کا کیا جائے تو پھر پتہ چلے گا کہ اس میں میرے خیال میں کوئی 20-30 ارب سے زیادہ کا کرپشن ان سے نکلے گا. یہ تو اپنی جگہ ایک کہانی ہے. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ BRT کو جس طریقے سے بنایا ہے، اس کو پشاور کے لوگوں کو، پشاور کو اس کا فائدہ کم اور نقصانات بہت سارے ہیں. اچھا، مثال کے طور پہ جہاں پہ یہ بنایا ہے تو اس کے ساتھ جو روڈ جاتے ہیں، اس پہ سروس روڈ ختم ہو گئی. وہاں کے روڈ کے ایک طرف اور دوسرے سائڈ جو شاپس بنی ہوئی ہے، اگر اس کے سامنے گاڑی پارکنگ نہیں کر سکتے، اگر پارکنگ کرتے ہیں تو پھر تو ٹریفک جام ہو جاتا ہے، کیونکہ سنگل روڈ رہ جاتا ہے. پشاور کے ٹریفک کے لیے سنگل روڈ پہ وہ کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں، تو پھر تو ٹریفک جام کا مسئلہ بن جاتا ہے. اگر گاڑیوں کو آپ شاپ کے سامنے نہیں چھوڑیں گے تو اس کا کاروبار کس طریقے سے چلے گا؟ جی. تو اس کا میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کمپلیٹ بھی ہو جائے، ابھی تو انکمپلیٹ انہوں نے اس کا کیا ہے، افتتاح کیا ہے، لیکن اگر یہ کمپلیٹ بھی ہو جائے گا تو اس کا وہ اثر نہیں ہوگا، اس کا وہ فائدہ نہیں ہوگا جو ملتان میں ہوا ہے. اچھا، اخونزادہ صاحب دیکھیں، یہ جو ابھی آپ نے میٹرو کا ہوا ہے یا لاہور میٹرو کا ہوا ہے، یہ BRT پشاور کے عوام کے لیے اگر یہ ٹھیک ٹھاک ڈیزائننگ جو بنایا ہے اور جس طریقے سے بنانا چاہتے ہیں اس طریقے سے بھی بنائیں گے تو اس کو پشاور کے عوام کو فائدہ نہیں ہوگا، اس کو پشاور سٹی کو فائدہ نہیں ہوگا. پشاور BRT سے پہلے جو تھا، جس طرح کے لاہور کو کہتے ہیں زندہ دلان کا شہر، جس طرح کراچی کو کہتے ہیں روشنیوں کا شہر، اس طرح یہ جو شہر تھا پشاور، یہ پھولوں کا شہر تھا. اب آ کے BRT کے بعد کھنڈر بن چکا ہے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ پیسے ڈبوا دیے بغیر سوچ سمجھ کے اس کی جگہ. اچھا، ایک سوال میں کرنا چاہوں گا.
تو بہت اچھا ہوتا. اخونزادہ صاحب دیکھیں، اس جو ابھی پوائنٹ ریز کیا، ارباب صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا، آپ نے بھی ذکر کیا کہ بی آر ٹی میں کرپشن ہوئی ہے، اس حوالے سے میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں جب اس کا افتتاح بھی نہیں ہوا تھا کہ ان پر جو ہے کیس دائر کیا گیا پارٹیز کی طرف سے کرپشن کا، اس کے بعد جو ہے کورٹ میں جا کر جو ہے سٹے لے لیا گورنمنٹ نے، جو کہ انتہائی شرمناک ہے. میں سمجھتا ہوں اگر یہ احتساب کی بات کرتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ کھڑے ہوں اور اپنے آپ کو پیش کریں، بجائے اس کے کہ اپنا یہ موقف دیں کہ بھئی یہ اس پروجیکٹ میں جو ہے یہ کیس کوئی رکاوٹ بن رہا ہے، اسی لیے اس کو کمپلیٹ ہونے دے، اس کے بعد ہم فیس کریں گے. لیکن میں یہ سوال آپ سے جاننا چاہتا ہوں اس کا جواب کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ یا باقی جو پارٹیز ہیں انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس میں اس پر بات کتنی مرتبہ کی ہے کہ بی آر ٹی میں جو کرپشن ہوئی ہے اس پر جو ہے آپ اس کو فیس کریں عدالت میں اس کیس کو؟ دیکھیے جی، آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ 1 سال پہلے جی ہم پاکستان پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا کا جو صوبائی کیبنٹ ہے، اس میں تھا بحیثیت سینئر نائب صدر، ہماری صوبائی صدر ہمایون خان، ہمارا جنرل سیکرٹری فیصل کریم کنڈی، ہمارے جو سیکرٹری اطلاعات روبینہ خالد، جی ہم سارے جا کے ہم نیب چیئرمین سے ملے تھے اور ہم نے مکمل ثبوتوں کے ساتھ ایک بڑا فائل بنا کے کہ ان پہ کہاں پہ ان پہ کرپشن ہوا ہے اور کہاں پہ اس پہ غلطی ہوئی ہے، وہ سارا ریکارڈ ہم لے کے اور ہم نے نیب چیئرمین کے حوالے کر دیا. لیکن ابھی تک اس پہ کوئی سنوائی نہیں ہوئی اور نہ آئندہ ہوگی، کیونکہ یہ ادارہ ہے نہیں احتساب کے لیے، یہ ادارہ بنا انتقام کے لیے ہے، یہ پارٹیوں کو توڑنے کے لیے ہے، یہ اپنی کولیشن کو اپنے ساتھ جوڑنے کے لیے، اپنے ممبران کو اپنے ساتھ جوڑی ہوئی رکھنے کے لیے یہ ادارہ بنا ہے. اور نہ تو اس ادارے نے پہلے کبھی احتساب کیا اور نہ اب اس کا احتساب کر رہے ہیں. ایک لمبی فہرست جو حکومت اراکین ہے ان کی بھی اور عمران نیازی صاحب کا خود بھی ایک لمبی فہرست ہے، لیکن اس کی طرف نیب کی کوئی توجہ ہے نہیں اور نہ ہوگا. تو سر بحیثیت اپوزیشن جو ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت جو بھی کام غلط کر رہی ہے، غلط سمت میں چل رہی ہے، تو حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جو ہے اپوزیشن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت کے اگینسٹ کھڑی ہو. تو آپ مطلب اس طرح اگر بات کر رہے ہیں تو سمجھ آپ تو بالکل سسٹم سے نا امید ہے، تو مطلب آپ آواز تو اٹھا سکتے ہیں اس کو کنٹینیوسلی کہ یار ہمارا یہ جو ہے مطالبہ پورا کریں کہ یہ جو کرپشن عوام کا پیسہ کھایا گیا ہے، اگر کھایا گیا ہے تو اس کو سامنے لایا جائے، اگر نہیں کھایا گیا اس کو بھی سامنے لایا جائے. اس پہ تو جی ہم پارلیمان کے اندر قومی اسمبلی میں سینٹ میں اپوزیشن کی طرف سے اس پہ وقتاً فوقتاً پرزور طریقے سے بحث ہو رہی ہے میڈیا کی. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں میں ہوں مسلم لیگ نون کا نمائندہ ہے خضر، ہم اس پہ بات کر رہے ہیں. ہم تو عدالت میں بھی چلے گئے، ہمارے پاس جو فورم ہے وہ پارلیمان ہے، نیب کا عدالت ہے اور میڈیا ہے. تو اس پہ اس کے خلاف تو ہم بھرپور آواز اٹھا رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اب یہ حکومت ہے اور حکومت کے خلاف اپوزیشن کی آواز کو نہیں سنا جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب یہ جو جمہوریت ہے سے وہ فائدہ جو جمہوری حکومت میں جتنی طاقت ہوتی ہے اور جتنا تو وہ ان کو نہیں مل رہا ہے. ٹھیک ہے ہم پارلیمان کے فیصلوں کے اختیارات دیتے تھے، ہمارے پاس سمپل اکثریت نہیں تھا. ہم نے کیا کچھ نہیں کیا، ہم نے 18ویں ترمیم کیا، ہم نے صوبوں کو حقوق دی، ہم نے پختونخوا کو نام دیا، ہم نے فاتح میں اصلاحات کی. سر 18ویں ترمیم پر بھی ہم بات کرتے ہیں، ہم 18ویں ترمیم پر آتے ہیں اور اس میں دہشت گردی کی جنگ پہ قابو پایا. ایسے حالات تھے کہ روز اگر دھماکہ نہیں ہو جاتا تو لوگ کہتے تھے کہ آج کا دن جو ہے وہ اچھا گزرا. 120-25 بندے تو ہم کہتے تھے کہ آج کا دن پورا منے. لیکن پارلیمان سے اختیارات لے کے ان سارے مسائل پہ ہم نے قابو پا لیا. اب اس کے پاس تو کوئی مسائل بھی نہیں ہے. ہمیں تو ڈکٹیٹروں سے حکومت ملا تھا، ہمیں تو جو حکومت ملا تھا سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا، ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا، سارے بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا، سارے اختیارات پارلیمان کے پاس نہیں تھے، وہ سارے اختیارات تو پریزیڈنسی کے پاس تھے. تو ایسے حالات میں ہمیں حکومت ملا، سیلاب آ گئی، زلزلے آ گئی، آئی ڈی پیز نکلی، لیکن ہم نے پارلیمان کے اختیارات لے کے ان سارے مسائل پہ قابو پایا. ابھی ان کو اگر مسائل پہ قابو نہیں ہے تو اس کا وجہ یہی ہے کہ یہ پارلیمان کی آواز کو سنتی نہیں ہے، یہ اپوزیشن کی آواز کو سنتی نہیں ہے، یہ مثبت رد عمل نہیں دیتے. ہم نے جب بھی اس کو کہا کہ اس ملک کے مسائل کے حل کے لیے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں تو انہوں نے ہمیں کہا کہ ڈی چوک پہ جا کے آپ لوگ دھرنا دے دیں.
تو اگر یہ اس طرح کریں گے پھر اس طرح مسائل اس کے سامنے آئیں گے, کبھی ایک کو ٹرانسفر کریں گے کبھی دوسرے کو ٹرانسفر کریں گے, لیکن اس کے مسائل کا حل نہیں نکلیں گے. اخونزادہ صاحب اس طرف ہم آتے ہیں, اس پر بالکل ہم بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ارباب صاحب بھی موجود ہوں گے, آپ بھی موجود ہوں گے, اور جو سندھ کے حالات ہیں اس وقت جو ہے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب جو ہے بہت ایکٹیو نظر آ رہے ہیں, اور تمام اسپیشلی انٹیریئر سندھ کے علاقوں کو وہ وزٹ کر رہے ہیں. اور ان کا جب آج میں نے بیان سنا تو ان کی آواز میں اور ان کے انداز میں مجھے ایک عاجزی بھی نظر آئی, جو کہ دکھ رہی تھی کہ وہ کس قدر جو ہے ان کے درد کو لوگوں کو محسوس کر رہے ہیں. اور اسی لیے جو ہے ہم اس پر بھی بات کریں گے, اور انہوں نے اپیل بھی کی ہے فیڈرل گورنمنٹ سے کہ ہمیں جو ہے فنڈز بھی فراہم کیے جائیں. اس پر ہم بات کر رہے ہیں, اس سے پہلے ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ہیلو ہیلو ہیلو